दोस्तों, आज जो है बात करते हैं एंटी सोशल बिहेवियर की। एंटी सोशल बिहेवियर में ये होता है कि जो नॉर्म्स एंड रेगुलेशंस या रूल्स होते हैं उनको वायलेट किया जाता है। अब मैंने जो है ऑफिस में बैठकर बाजू वगैरह टांगे हुए हैं, तो इट्स मीन कि ये जो है मैं वायलेशन कर रहा हूँ, कि किसी ना किसी तरह जो है कहीं ना कहीं नॉर्म्स की वायलेशन जो है अगर हो रही हो तो, और जो है वो मुसलसल हो रही हो, और उस इंसान की जो उम्र है वो 18 साल से ज़्यादा हो, तो वो जो शख्स है वो जो है एंटी सोशल जो है एक्टिविटी में मुलव्वस होता है। राह जा रहे, बाइक की जो स्पीड है ड्राइव करते हुए, बाइक को राइड करते हुए वो 20 किलोमीटर पर आवर है, लेकिन वो जो है 40 की स्पीड से जा रहे हैं, नॉर्म्स की वायलेशन हो रही है। अगर वो जो है राह चलते किसी को जो है गाली गलौज दे रहे हैं तो नॉर्म्स की वायलेशन हो रही है। रास्ते में कोई पेट है, चाहे वो जो है डॉग हो, कैट हो, या कोई भी ऐसा पेट है, उसे जो है गुजरते हुए कोई जो है पत्थर मार दे, दुम से पकड़कर जो है दीवार पर मार दे, तो नॉर्म्स की वायलेशन हो रही है। और उस इंसान की वजह से जो है उसकी जो है पर्सनल, सोशल, ऑक्यूपेशनल लाइफ जो है कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो रही हो, तो नॉर्म्स की वायलेशन जो है वो एसोसिएट हो साथ में, तो वो जो है एंटी सोशल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के अंदर उसको डायग्नोज किया जाता है। अब इसमें जो है बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं क्रिमिनल एक्टिविटीज़ भी करते हैं, या जो है बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि एंटी सोशल ट्रेट उसकी पर्सनैलिटी में मौजूद होता है, और वो जो है क्या करते हैं ड्रग एडिक्शन की तरफ चले जाते हैं, मुख्तलिफ तरह के सब्सटेंस यूज़ कर रहे होते हैं, नशावर केमिकल यूज़ कर रहे होते हैं, नॉर्म्स को वायलेट कर रहे होते हैं, फुल टाइप के गुंडे और मोबाली बने होते हैं कि हमने जो है ज़िंदगी अपने स्टाइल से जीनी है, भाई चाहे जो मर्जी हो जाए, मेरी लाइफ है, मैं जो मर्जी करूँ, दुनिया जाए भाड़ में, रूल्स जाए भाड़ में, मेरी लाइफ है, मैं जो मर्जी करूँ, कौन होता है रोकने वाला। इस तरह के लोग जो है घंटों घंटों बार में बैठे रहते हैं, नशा कर रहे होते हैं, कोई वजह नहीं है, नशा है बस, ठीक है, फुल जो है माहौल है, चिल है, मौज है, मस्ती है, नशा है बस। किसी के साथ छोटी सी बात पे खूब लड़ाई कर दी है, सर फाड़ दी है, टांग तोड़ दी है, कुछ कर दिया, जेल में बैठे हुए हैं बड़ी अय्याशियों के साथ, मौज मस्तियों के साथ, कोई बात नहीं, खैर है कितनी देर रख लेंगे। बाइक जो है जहां उन्होंने 20 जो है किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलानी है, 80-90 की स्पीड से चला रहे हैं, वॉकिंग कर रहे हैं, फुट जो है ट्रैफिक वाले रोड के ऊपर, लड़कियों को छेड़ रहे हैं, उनको तंग कर रहे हैं, और घर में जो है माँ बाप के साथ जो है बदतमीजी से पेश आते हैं। छोटी सी बात होती है, बड़ी बड़ी धमकियां देना शुरू कर देते हैं कि हमने कहा था पैदा करो, आप कौन होते हैं, मैं तो बड़ा हो गया हूँ, 18 साल का हो गया हूँ, आपका तो कोई राइट ही नहीं है। और इसके साथ साथ जो है वो उनकी पर्सनैलिटी में कुछ ऐसी चीज़ें जो है एडअप हो जाती हैं, उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनकी ड्रेसिंग, उनका बोलने का अंदाज, उनका कम्युनिकेशन चैनल इस तरह का होता है कि गुंडा मोबाइल टाइप, जैसे जो है संजू भाई 10 तोला, इस तरह की लैंग्वेज जो है इस्तेमाल कर रहे थे। अगर भाई कैसा है तो भाई तो बड़ा भाई तो जो है बड़ी जो है मौज और मस्ती में है, फुल एंजॉय में है, किसी की नहीं सुनते, इनको किसी तरह की परवाह नहीं होती, इमोशनलेस होते हैं, दूसरों को हर्ट करके इनको खुशी हो रही होती है, और अजीब तरह का एहसास पैदा होता है, और उस खुशी को हासिल करने के लिए बार बार जो है इस तरह करते हैं। ये जो है इनकी कुछ ट्रेड जो है बाय बर्थ भी जो है इनके अंदर मौजूद होते हैं, और जैसे जैसे बच्चा बड़ा हो रहा होता है तो जो है वो अपने सोशल जो है नॉर्म्स और जो है रूल्स एंड रेगुलेशंस को वायलेट कर रहे होते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता जो है ये कंडक्ट डिसऑर्डर्स के बच्चे भी जो है बाद में बड़े होकर जो है एंटी सोशल जो है क्रिमिनल एक्टिविटीज़ के अंदर जो है मुलव्वस हो जाती है, और एंटी सोशल जो है वो डिसऑर्डर के अंदर, पर्सनैलिटी के अंदर जो है डायग्नोज किए जाते हैं। तो ये सारा सीन जो है ना गुंडा, मवाली और समथिंग इस तरह की चीज़ें जो है ये बचपन से ही जो है बच्चे की पर्सनैलिटी के अंदर ट्रेट मौजूद होती हैं,
اور ہمارا معاشرہ ہمارا کلچر جو ہے ان کو تھوڑی سی سپورٹ کر دیتا ہے، ہوا دے دیتا ہے. آگ جل رہی ہے، پیٹرول پاس ہے، ہوا کے جھونکے سے جو ہے پیٹرول کو بھی آگ لگ جاتی ہے. اسی طرح ہمارا معاشرہ بہت ساری ایسی چیزوں کو جو ہے وہ پرموٹ کر رہا ہوتا ہے. اس طرح کے جو بچے ہوتے ہیں نا جو اینٹی سوشل کرمنل ایکٹیویٹی کی طرف جا رہے ہوتے ہیں، اس طرح کے بچوں کا جو ہے شروع میں جو ہے فائٹنگ گیم کھیلنے کا بڑا سین ہوتا ہے. کوئی فائٹنگ گیم کھیلنی ہے، فائٹنگ موویز دیکھنی ہے، اگریسو بیہیویئر شو کرنا ہے، اور جو ہے دوسرے کی خوشی میں اپنی خوشی جو ہے محسوس کرنی، بلکہ اپنی خوشی کے لیے دوسروں کو ہرٹ کرنا ہے. جانور رکھے ہوئے ہیں دیواروں میں پٹک کر مار رہے ہیں، ایک دن جو ہے کیٹ لے کر آتے ہیں، ڈوگ لے کر آتے ہیں، دوسرے دن مار دیتے ہیں. آہستہ آہستہ یہ چیزیں بڑھتی رہتی ہیں. جب جو ہے یہ چیزیں بڑھتی رہتی ہیں اور ظاہر سی بات ہے کہ پھر جو ہے بچوں کے اندر یہ چیزیں اس قدر بڑھ جاتی ہیں کہ ان کو کنٹرول کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اور اکثر اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں یہ اکثر جو ہے تب ڈائیگنوز ہوتے ہیں جب جو ہے یہ کسی بھی جو ہے جوڈیشیل ان کے اوپر جو ہے کیس کیا جاتا ہے، کسی نہ کسی کرمنل ایکٹیویٹی کے اندر جو ہے ملوث ہوں، پکڑے جائیں، پھر جو ہے انہیں ڈائیگنوز کیا جاتا ہے کہ یہ جو پیشنٹ ہے یہ اس ڈس آرڈر کے اندر ڈائیگنوز ہوتا ہے. یہ جو کرائٹیریا ہے یہ اس کا میچ ہوتا ہے، کیونکہ یہ جو ہے کبھی بھی کسی بھی سائیکالوجسٹ کے پاس یا سائیکیٹرسٹ کے پاس خود وزٹ ہی نہیں کرتے، فیملی والے لے کر آتے ہیں، یا جو ہے تب جو ہے ان کو ڈائیگنوز کیا جاتا ہے جب جو ہے یہ کرمنل ایکٹیویٹی کر چکے ہوتے ہیں. اس کے بعد جو ہے ان کی سائیکالوجیکل اسیسمنٹ کے لیے جو ہے جب کسی سائیکالوجسٹ کے ساتھ جو ہے وہ رابطہ کیا جاتا ہے تو پھر جو ہے وہ جو ہے ان کی سمٹمس کی بیس پہ جو ہے ڈفرینٹ کرائٹیریا کو میچ کرتے ہوئے ہسٹری کی بیس پہ ان کے لائف اسٹائل کی جو ہے ڈیٹیلڈ ہسٹری کو لیتے ہوئے پھر جو ہے ڈائیگنوز کرتا ہے کہ یہ جو انسان ہے اس ڈس آرڈر کے اندر ڈائیگنوز ہے، بہت خطرناک ہے، یہ کسی کا قتل بھی کر دیتے ہیں. ان کے لیے کرمنل ایکٹیویٹی کرنا ایسے ہے جیسے جو ہے کسی بھوکے کے سامنے جو ہے کھانا رکھ دینا، کیونکہ یہ جو ہے اتنے کی ایموشن لیس ہوتے ہیں کہ ان کو جو ہے صرف اپنی پڑی ہوتی ہے، کسی کی نہیں. اور اکثر جو ہے اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں گھر سے ہی جو ہے شروعات کرتے ہیں، چوری چکاری چھینا جھپٹی سارا کچھ. راہ چلتے جو ہے کسی کا موبائل چھین لیا، کسی کو ویسی راہ چلتے جو ہے مکا شکا مار دیا، کسی کو راہ چلتی جو ہے لڑائی کر لی، کسی لڑکی کو چھیڑ دیا، یہ کر دیا وہ کر دیا، فلی گنڈا ممالی ٹائپ. تو اینٹی سوشل جو ہے پرسنالٹی ڈس آرڈر جو ہے جب کسی پیشنٹ کے اندر اس طرح کی سمٹمس ہوں اور اگر جو ہے یہ ساری سمٹم کسی جو ہے انسان کے اندر موجود ہوں اور اس کی ایج جو ہے 18 سال سے اوپر ہو تو اسے جو ہے اینٹی سوشل پرسنالٹی ڈس آرڈر کے اندر ڈائیگنوز کیا جاتا ہے. تو اگر آپ لوگوں کو یہ جو ہے گنڈا موالی ٹائپ جو ہے ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. ٹھیک ہے، مجھے جو ہے بازو نیچے کر لینا چاہیے، اور کوئی بھی جو ہے کسی بھی قسم کا کویشچن ہو مجھے ڈائریکٹلی کمنٹ باکس میں آپ کمنٹ کر سکتے ہیں یا مجھے واٹس ایپ کے اوپر واٹس ایپ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھنا. تو اوکے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان.